अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि जब अल्लाह सुब्हान व तआला किसी औरत से नाराज़ होता है तो फिर उसके जिस्म में कौन कौन सी 10 निशानियाँ वाज़ेह हो जाती हैं। इंतहाई अहम और मालूमाती वीडियो है, आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, नेक अमाल एक मुसलमान का राइसल माल है। इन्हीं के लिए वो पैदा हुआ, इन्हीं का हिसाब होगा और इन्हीं पर इसकी दुनिया की पाकीज़ा ज़िंदगी और आखिरत में जन्नत की ज़िंदगी का दरोमदार है। अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक अमाल की तरफ रग़बत दिलाई है। इसके साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदों के नेक अमाल कबूल करने और इन पर दुनिया आखिरत में बेहतरीन अजर सवाब देने का वादा किया है। फरमान इलाही है और जो भी नेक काम करेगा, चाहे वो मर्द हो या औरत, बशर्ते वो साहिब ईमान भी हो, इन सब को जन्नत में दाखिल किया जाएगा और खजूर की गठली के शगाफ बराबर भी इनका हक न माना जाएगा। बस साबित हुआ कि अल्लाह सुब्हाना व तआला किसी मुसलमान मर्द या औरत का छोटे से छोटा अमल भी ज़ाया न होने देगा। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि नेकी के कामों की जानिब रग़बत और शौक़ का होना भी दरअसल अल्लाह तबारक व तआला की एक बहुत ही बड़ी रहमत और साइद है। और अल्लाह तबारक व तआला नेकी की हदायत हर इंसान को नहीं देता, जैसा कि अल्लाह सुब्हाना व तआला कुरान पाक में मुख्तलिफ जगहों पर इरशाद फरमाते हैं, जैसे चाहे हदायत देता है और जिसे चाहे गुमराहों में शामिल कर देता है। और जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को गुमराह करता है तो फिर उसका ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम की आग है। मालूम हुआ कि गुमराही से हिफाजत और नेकी की जानिब रग़बत ये सब अल्लाह ही की जानिब से है। लेकिन जो लोग हिदायत के तलबगार हों, ख्वाहे वो कोई मर्द हो या औरत, अल्लाह तबारक व तआला उसे नेकी और हिदायत के रास्ते पर ज़ाया ज़रूर चलाता है। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि इन औरतों के बारे में कि जिनको अल्लाह सुब्हाना व तआला हिदायत अता नहीं फरमाता और उन्हें गुमराही की दलील में डाल देता है। फिर जब ये औरतें गुमराही की दलदल में धंस जाती है तो अक्सर औकात इनके जिस्म में 10 निशानियाँ वाज़ेह हो जाती है। ये ज़रूरी नहीं कि तमाम निशानियाँ वाज़ेह हो जाएं, लेकिन इन 10 निशानियों में से अगर किसी औरत के अंदर कोई एक निशानी भी ज़ाहिर हो जाए तो ये बात समझ लें कि ये औरत अल्लाह सुब्हाना व तआला की नाराज़गी की मुवज्जा है और अल्लाह इस औरत से नाराज़ है और इसी नाराज़गी के सबब अल्लाह सुब्हाना व तआला ने इस औरत को हिदायत के रास्ते पर चलने की तौफीक अता नहीं की। लिहाजा जब भी किसी औरत में इन 10 में से कोई एक भी निशानी दिखी तो उसे ये बात ज़रूर समझाएं कि तुम्हारी फ़लाँ आदत अल्लाह की नाराज़गी का सबब है, ताकि वो जिस कदर जल्दी मुमकिन हो सके अल्लाह से तौबा इस्तग़फ़ार करके अपनी इस आदत से छुटकारा पा सकें। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा किसी ने पूछा कि या अली बताए कि कैसे पता चलेगा कि अल्लाह तबारक व तआला किसी औरत से नाराज़ है या राज़ी है, यानी किसी औरत को ये बात कैसे मालूम हो सकती है कि अल्लाह इसके साथ नाराज़ है, या किसी औरत के अंदर ऐसी कौन सी निशानियाँ हो सकती हैं कि जिनसे इस बात का पता चले कि अल्लाह इस औरत से नाराज़ है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया, ऐ शख्स, जब अल्लाह किसी औरत से नाराज़ होता है तो सबसे पहले उस औरत से अपनी इबादत की तौफीक और इबादत में लुत्फ़ व सुरूर छीन लेता है। फिर इसके अंदर 10 निशानियाँ ऐसी ज़ाहिर होती हैं जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बनती है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, जिस औरत में इस किस्म की निशानियाँ होती हैं वो इस दुनिया की सबसे बदनसीब और बुरी औरत होती है और ऐसी औरतों को ही अल्लाह सुब्हाना व तआला पसंद नहीं फरमाता। नंबर 1, प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने बालों को खुला रखती है, यानी ऐसी औरत जो अपने बालों को ढंक कर नहीं रखती और गैर मर्दों को दिखाती है, तो ऐसी औरत को अल्लाह ताला पसंद नहीं करता। नंबर 2, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने आप को सबसे ज़्यादा अक्लमंद समझती है, यानी किसी बड़े और बुज़ुर्ग की बात को अहम नहीं देती, बल्कि हमेशा वही कुछ करती है जो इसकी अपनी मर्ज़ी हो। नंबर 3, ऐसी औरतें जो ज़्यादा बोलती हैं, या यूँ कह लें कि जब बोलना शुरू करती हैं तो फिर दूसरों को बोलने का कोई मौका ही नहीं देती, तो ऐसी औरत से भी अल्लाह ताला नफ़रत का इज़हार फरमाता है और यकीन इसकी ये आदत एक बुरी आदत है। नंबर 4, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया
کہ ایسی عورت جو ہر وقت اپنے کمرے میں لیٹی رہے اور سوتی رہے اور جو زیادہ سوتی ہے یعنی جس پر ہر وقت نیند کا غالب چھایا رہے تو ایسی عورت بھی اللہ کو پسند نہیں ہے۔ نمبر 5 دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو چینک چینک کر بولتی ہے یعنی ایسی عورت جو اپنے شوہر سے اونچی آواز میں بولتی ہے تو ایسی عورت کو بھی اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 6 پیارے دوستو، چھٹی نشانی تو جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی ہے وہ کافی خطرناک ہے، اللہ کی ناپسندیدہ عورتوں میں سے ہے۔ اس نشانی کے سبب آج پورا اسلامی معاشرہ زوال اور تنزلی کا شکار ہو چکا ہے۔ جہنمی عورتوں کی اس نشانی کے سبب لوگوں کے گھروں کے گھر اجڑ جاتے ہیں اور معاشرے میں خطرناک جگاڑ پیدا ہو جاتا ہے۔ ایسی عورتیں نہ صرف خود جہنم کا ایندھن بنتی ہیں بلکہ اپنے ساتھ ساتھ معاشرے کے بہت سے لوگوں کو بھی جہنم کی راہ دکھاتی ہیں۔ جی دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورتیں جو باریک لباس زیبات تن کرتی ہیں یعنی ایسا لباس جس کے پہننے کے باوجود اس کے جسم اعضاء لوگوں کے سامنے واضح ہوتے ہیں، جو خوشبو لگاتی ہیں، میک اپ کرتی ہیں، غیر محرم مردوں کے سامنے بازو میں مٹکتی پھرتی ہیں اور جو غیر مردوں کے سامنے ہنس ہنس کر باتیں کرتی ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی عورتوں سے بے انتہا نفرت اور غصے کا اظہار کرتا ہے۔ ایسی عورتوں مردوں کو لبھانے اور اپنی طرف مائل کرنے کی پوری کوشش میں لگی رہتی ہیں اور بعض لوگوں تو ایسے عورتیں دوسری نیک اور پرہیزگار عورتوں کے شوہروں کو اپنے پیچھے لگاتی ہیں اور ان کا گھر تک اجاڑ کر رکھ دیتی ہیں۔ نمبر 7 ایسی عورتیں جو پیٹھ پیچھے برائی کرتی ہیں یعنی جو اپنے خاوند والوں یا اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں دوسروں عورتوں کے ساتھ یا مردوں کے ساتھ ان کی برائی کرتی ہے تو ایسی عورتوں کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا۔ نمبر 8 بے پردہ رہنے والی عورتوں کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ بعض عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی بے پردگی کا مقصد کسی دوسرے غیر محرم مرد کو اپنی جانب مائل کرنا نہیں اور بس وہ اسے ایک شوق سمجھ کر اس عادت میں ملوث ہوتی ہیں، لیکن یاد رہے کہ خواہ بے پردگی کا مقصد دوسرے مردوں کو اپنی جانب مائل کرنا ہو یا نہ ہو، لیکن ہر طرف کی بے پردگی دراصل بے حیائی میں شامل ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمان عورتوں کے لیے پردہ لازمی کیا ہے۔ نمبر 9 حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورتیں جو بات بات پر جھوٹ بولتی ہیں، دوسروں میں فتنہ فساد کرتی ہیں، دوسروں میں لڑائی جھگڑے کروانے کی خاطر غلط بیانی سے کام لیتی ہیں تو ایسی عورتوں کو بھی اللہ پسند نہیں فرمائے گا۔ نمبر 10 حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورتیں جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہوں، بات بے بات اس کا دل دکھاتی ہوں، اس کا کہنا نہ مانتی ہوں اور خود کو شوہر سے برتر سمجھتی ہوں تو ایسی عورتوں کو بھی اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ پیارے دوستو، یہ تھی عورتوں کے اندر پائی جانے والی ایسی 10 نشانیاں جن سے اللہ تعالیٰ سخت نفرت فرماتا ہے اور ایسی عورتیں جس میں نشانیاں پائی جائیں انہیں اللہ پسند نہیں فرماتا بلکہ اللہ ان سے ناراضگی کا اظہار فرماتا ہے۔ جس عورت میں ان میں سے کوئی ایک نشانی بھی پائی جائے تو وہ سمجھ جائے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے ناراض ہے اور تب تک ناراض ہی رہتا ہے جب تک ایسی عورتیں سچے دل سے توبہ نہ کر لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور بات پر عمل کرنے کی طاقت توفیق فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ لوگوں کا سننا قبول منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلومی ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور اپنے تمام رابطہ نمبروں کے ساتھ شیئر کر دیجیے اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔